बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 10 मार्च 2025 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए पुरज़म है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा कि यूक्रेन सऊदी अरब में अमेरिका के साथ तामीरी मुकालमे के लिए पुरज़म है। सबक वेबसाइट के मुताबिक यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने इतवार को सऊदी अरब रवानगी से पहले ट्विटर पर मज़ीद कहा है कि मेज़ पर हकीकत पसंदाना तजावीज़ मौजूद हैं जिन पर तेज़ी और मौसर तरीके से अमल करना मामलात की कलीद है। उन्होंने कहा यूक्रेन की सफारती और अस्करी नुमाइंदे पीर के दिन वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात के बाद मंगल को अमरीकी वफ़द के साथ इजलास करेंगे। ज़ेलेंस्की ने कहा कि हम तामीरी मुकालमे के लिए पुरज़म हैं और फैसलों और ज़रूरी इक़दाम पर तबादला ख्याल करने और इत्तफ़ाक़ राय कायम करने की उम्मीद रखते हैं। सऊदी लीग में सबसे ज़्यादा गोल रोनाल्डो पहली पोजीशन पर। सऊदी सुपर लीग में सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ियों की लिस्ट में स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो सरफहरिस्त हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने रवां सीज़न में 18 गोल करके पहली पोजीशन हासिल कर ली। दूसरे नंबर पर अल इत्तेहाद क्लब के स्टार फुटबॉलर करीम बेंज़ेमा हैं जिन्होंने 16 गोल किए हैं, मगर दूसरी पोजीशन में उनके साथ दो खिलाड़ी अल अहली क्लब के इरफान तोनी और अल हिलाल के लियोनार्डो भी हैं जिन्होंने 16 गोल किए हैं। अलकासिया क्लब के जूलियान ने अब तक 15 गोल किए हैं और उनके बाद अल शबाब के कप्तान हमदुल्ला हैं जिनके 14 गोल हैं। मस्जिद हरम में माजूर और मुअम्मर ज़ायरीन के लिए क्या सहूलतें मौजूद हैं? इदारा अमूर हरमैन ने माजूर और मुअम्मर ज़ायरीन की सहूलत के लिए मस्जिद हरम में नमाज के लिए मुख्तलिफ मकामात पर मुसल्ले मखसूस किए हैं। उन तमाम मकामात पर आब ज़मज़म और कुरान पाक के नुस्खों का भी इंतजाम किया गया है। एसपी के मुताबिक इदारा अमूर हरमैन की जानब से मस्जिद हरम के गेट नंबर 91 और गेट नंबर 68 के अलावा मस्जिद हरम के जनूबी जानब अजियात पुल, मगरबी सिमत अल शबीका और तीसरी सऊदी तौसी के गेट नंबर 123 पर 2, जबकि मशरकी सहनों की जानब एक मुसल्ला मखसूस किया गया जहाँ व्हील चेयर ले जाने की सहूलत भी मौजूद है। ख़वातीन के लिए गेट नंबर 88 और 65, जबकि सहन मताफ की जानब मुसल्ला नंबर 15 और जनूबी सिमत में अजियात ब्रिज के अलावा मशरकी सहन में भी मुसल्ले मखसूस किए गए हैं। इन मकामात पर व्हील चेयर ले जाने के लिए ढलवान रास्ते बनाए गए हैं। इसके अलावा व्हील चेयर के रास्तों की निशानदही के लिए रहनुमा बोर्ड्स भी नस्ब हैं ताकि राहदारियों के तयन में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न हो। मस्जिद हरम में बच्चों की निगहदाश्त के खुसूसी मराकज़ कहाँ पर मौजूद हैं? इदारा अमूर हरमैन ने मस्जिद हरम के ज़ायरीन की सहूलत के लिए माह रमज़ान में बच्चों की निगहदाश्त के खुसूसी मराकज़ का अहतमाम किया है जो 24 घंटे की बुनियाद पर काम करेंगे। एसपी के मुताबिक इदारे का कहना है कि बच्चों के सेंटर में उन्हें कुरान करीम और मसनून अज़कार की तालीम दी जाएगी। इसके अलावा तालीमी कहानियाँ और सेहत की देखभाल के हवाले से भी खुसूसी इंतजाम किया गया है। वाज़ेह रहे मस्जिद हरम में कायम किए जाने वाले सीजनल सेंटर बराए इत्तफ़ाक़ तीसरी सऊदी तौसी के दरवाजे नंबर 100 से 104 के दरमियान हैं, जहां 1.5 साल से 6 साल तक के बच्चों और 9 साल तक की बच्चियों को रखा जाता है। रोज़ा और रूहानियत का मुनफ़रद सफ़र, माह रमज़ान तन्हा गुजारने का चैलेंजिंग तजर्बा। रमज़ान का महीना इकट्ठे वक्त गुजारने, ख़ानदानी इज्तिमात और एक दूसरे के साथ रूहानी तजर्बात शेयर करने का नाम है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जो अपने घर वालों से दूर माह रमज़ान गुजारने पर मजबूर हैं और यह उनके लिए एक मुनफरद तजर्बा है। ये यकीनन किसी चैलेंज से कम नहीं। ख़ानदान वालों के बगैर इफ्तार और सहरी का एहतमाम करना और ये रूहानी सफ़र अकेले तय करने के हवाले से चंद नौजवानों ने अपने तजर्बात से आगाह किया। लैला अलगामदी ने अपने तजर्बात के हवाले से अरब न्यूज़ को बताया कि उनका सबसे बड़ा चैलेंज उन लम्हात को याद करके उदास होना है जो उस महीने में अपने घर वालों के साथ गुजारते हैं। अपने प्यारों के साथ इकट्ठे सहरी और इफ्तारी करना, मिलकर नमाज पढ़ना और उससे ऐसा गहरा जज्बाती ताल्लुक़ पैदा होता है जो अकेले महसूस करना मुश्किल है। इसके अलावा कुछ ऐसा ही ख्याल का इजहार एक दूसरे साहब ने किया जिन्होंने कहा कि माह रमज़ान में उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज ख़ानदान की कमी महसूस करना है, ख़ास तौर पर जब अरब सकाफ़त में ख़ानदानी रिश्तों को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है। वज़ारत हज और उम्रा का कहना है कि तवाफ़ के दौरान हजूम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल करें और सिर्फ हजर अस्वद की तरफ इशारा करें। हज और उम्रा की वज़ारत ने खाना काबा का तवाफ़ करते वक्त हजूम की सूरत में यानी कि रश होने की सूरत में हजर अस्वद की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह के मेहमानों से कहा कि वह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करें। ज़ायरीन और उम्रा अदा करने वालों की सहूलत के लिए और मताफ़ में नकलो हरकत की हमवार रवानी को बढ़ाने के लिए वज़ारत ने वजाहत की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी सवारी के दौरान अपने तवाफ़ के दौरान हजर अस्वद पर आते तो उसकी तरफ इशारा करते, जैसा कि हदीस बुखारी शरीफ में हदीस नंबर 1612
12 میں مذکور ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ان کا کہنا ہے ہدایات وزارت حج اور عمرہ کی جانب سے اللہ کے مہمانوں کو ایک محفوظ اور آسان روحانی تجربہ فراہم کرنے کے لیے کی جانے والی بیداری کی کوششوں کے تحت آتا ہے۔ جعلی بیماری کی چھٹی پر 1,00,000 ریال کا جرمانہ ہوگا۔ سعودی وزارت صحت نے کہا ہے کہ دھوکہ دہی پر مبنی بیماری کی چھٹی کے طریقوں کے خلاف خبردار کیا ہے۔ اس بات پر زور دیا ہے کہ غلط میڈیکل رپورٹ جاری کرنا بھی ایک جرم ہے جس کی سزا 1 سال تک قید اور 1,00,000 ریال کا جرمانہ ہے۔ وزارت نے ڈیجیٹل ہیلتھ کمپلائنس کو مضبوط بنانے اور صحت کی دیکھ بھال کے شعبے میں ضوابط کی پابندی کو یقینی بنانے کے لیے اپنے عزم کا احاطہ کیا ہے۔ اور ایک بیان میں وزارت نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے نمٹنے کے خلاف خبردار کیا جو غیر قانونی طریقے سے بیماری کی چھٹی کے اجراء کو فروغ دیتے ہیں۔ اس بات پر زور دیتے ہوئے کہا گیا کہ ایسی سرگرمیاں جو ہیں غیر قانونی ہیں اور سخت سزاؤں سے مشروط ہیں۔ انہوں نے صحت کی دیکھ بھال کرنے والے پیشہ ور افراد کو ان کی اخلاقی اور قانونی ذمہ داریوں کی بھی یاد دلائی۔ ان پر زور دیا کہ وہ صرف ان لوگوں کو بیماری کی چھٹی دیں جنہیں ان کی حقیقی طور پر جو ہے ضرورت ہے۔ اور وزارت نے اس بات پر بھی زور دیا کہ سعودی عرب میں بیماری کی چھٹی حاصل کرنے کا واحد قانونی طریقہ جو صحتی پلیٹ فارم کے ذریعے ہے، جو ملازمین ان کے کام کی جگہوں اور صحت کی دیکھ بھال کے اداروں کے درمیان ہموار رابطے کی سہولت جو ہے فراہم کرتے ہوئے میڈیکل رپورٹ کی درستگی اور شفافیت کو یقینی بناتا ہے۔ دھوکہ دہی سے نمٹنے کے لیے وزارت نے ایک ڈیجیٹل مانیٹرنگ سسٹم نافذ کیا ہے جو مریضوں کے صحت کے ریکارڈ کے ساتھ میڈیکل رپورٹس کی جانچ پڑتال کرتا ہے۔ یہ اقدام بیماری کی چھٹی کی تصدیق کو بڑھاتا ہے اور اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ نظام کا مناسب استعمال کیا جائے۔ شہریوں اور غیر ملکیوں سے تاکید کی گئی ہے کہ وہ چوکس رہیں اور ایسے جعلی اکاؤنٹس کے ساتھ منسلک ہونے سے گریز کریں جو جعلی میڈیکل لیو جو ہے وہ دیتے ہیں۔ وزارت نے پورے مملکت میں ضوابط کو نافذ کرنے اور صحت دیکھ بھال کی خدمات کی سالمیت کو برقرار رکھنے کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ کھجور معدنیات، وٹامنز اور مدافعتی نظام کو بڑھانے والی چیز ہے۔ یہ دل اور نظام ہاضمہ کی بھی حفاظت کرتی ہے۔ کھجور ایک مکمل غذائی شے ہے کیونکہ اس میں کاربوہائیڈریٹ، پروٹین، وٹامنز، معدنیات، فائبر اور دیگر مرکبات شامل ہیں جو صحت کو فروغ دینے اور بیماریوں سے بچاؤ میں مؤثر کردار ادا کرتے ہیں۔ کھجور ان کی شکلوں، اجزاء اور انسانی صحت کے لیے مکمل فوائد کے ساتھ ان صورتوں پر روشنی ڈالتا ہے۔ اور کھجور اس کے علاوہ ان کا کہنا ہے کہ کھجور اپنی غذائیت کی وجہ سے مشہور ہے کیونکہ اس میں 70% کاربوہائیڈریٹ، 3.3% پانی، 2.5% جو ہے اس میں چکنائی، 1.32% معدنی نمکیات اور 10% غذائی ریشہ موجود ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں وٹامن B1، B2A اور وٹامن سی کے علاوہ تیل، چینی، آئرن، پروٹین، کاپر، میگنیشیم اور اس کے علاوہ جو ہے وٹامن سی بھی پائے جاتے ہیں۔ مکہ مکرمہ میں لائسنس یافتہ مہمان نوازی کی سہولیات کی تعداد میں 80% اضافہ ہوا ہے۔ وزارت سیاحت نے اعلان کیا ہے کہ 2024 کے آخر تک مکہ مکرمہ میں مہمان نوازی کی لائسنس یافتہ سہولیات کی تعداد 1,000 سے زیادہ ہو گئی ہے، جس میں 2023 کے مقابلے میں 80% اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جو 2024 کے جو سعودی عرب کے شہروں میں سب سے زیادہ لائسنس یافتہ سہولیات اور کمروں والا خطہ ہے۔ وزارت سیاحت مکہ مکرمہ میں مہمان نوازی کی سہولیات سے مستفید ہونے والے زائرین کے حقوق کی ضمانت دینے کے لیے کوشاں ہیں۔ سلنڈر سے گیس کے لیک ہونے سے نمٹنے کے لیے مناسب طریقے۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف سول ڈیفنس نے گیس لیک ہونے کی صورت میں حفاظتی طریقہ کار پر عمل کرنے کی اہمیت اور بجلی کے سوئچز یا کسی ایسے ذریعے کو استعمال نہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا جو اگنیشن کا سبب بن سکتی ہے۔ فوری طور پر جگہ خالی کرتے، گیس والو کو مضبوطی سے بند کرتے ہوئے کھڑکیوں اور دروازوں کو کھول کر جگہ کو ہوا دیں۔ گھر کے دروازوں اور گیس کی تنصیبات میں جو ہے گیس کا ایسا حصہ جو ہے وہ پتہ لگائیں۔ اپنی جان و مال کی حفاظت کے لیے جنرل ڈائریکٹریٹ آف سول ڈیفنس نے مختلف میڈیا آؤٹلیٹس اور سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس کے ذریعے اعلان کردہ حفاظتی ہدایات اور گائیڈ لائنز پر عمل کرنے پر زور دیا اور ایمرجنسی کی صورت میں 911 اور مکہ مکرمہ، ریاض اور مشرقی صوبوں کے لیے اور سعودی عرب کے باقی علاقوں سے 998 پر کال کرنے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 4 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 73 روپے 98 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 74 روپے، ویسٹرن یونین 74 روپے 7 پیسے، منی گرام 74 روپے 3 پیسے اور انجاز بینک 73 روپے 97 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 92 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 85 پیسے، تحویل راجی 22 روپے 84 پیسے اور ویسٹرن یونین 22 روپے اور 84 پیسے، منی گرام جو ہے وہ 22 روپے 76 پیسے، انجاز بینک 22 روپے 80 پیسے دے رہا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ تمام سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔